अस्सलाम वालेकुम 7 क्लास। हम अपना चैप्टर पढ़ रहे थे आइए पाकिस्तान की सैर करें। उम्मीद है कि आपने पिछला ऑब्जेक्टिव और बुक रीडिंग की होगी और उसमें से डिफ़िकल्ट वर्ड्स की यकीनन प्रैक्टिस भी की होगी। आज हम अगला पेज शुरू करते हैं। आप लोग बुक्स ओपन कर लें। पेज नंबर 37 है। पेंसिल और हाइलाइटर आपके पास होने चाहिए ताकि आप मुश्किल अल्फाज के मायने लिख सकें और जो आपका ऑब्जेक्टिव है यानी मारूजी उसको हाईलाइट कर लें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ठट्ठा का कदीम तारीखी शहर इसी सूबे में है। ठीक है, आपको याद होगा कि हम जो पिछले पेज पे पढ़ रहे थे वो सिंध के मुतालिक पढ़ रहे थे। ठीक है, सिंध के लोगों के मुतालिक, सिंध की ज़ुबान, उनकी तहजीब के मुतालिक बात कर रहे थे। तो अब ये अगले पेज पर, अगले सफ़े पर सिंध के एक पुराना शहर जो है, कदीम शहर जो है ठट्ठा, उसकी बात शुरू हो रही है। तो उसके बारे में ये बात की जा रही है कि सिंध का एक कदीम तारीखी शहर जो ठट्ठा है वो भी इसी सूबे में वाक़ है। ठीक है, आप ठट्ठा को हाईलाइट कर लें। कदीम तारीखी शहर का मतलब है पुराना शहर जिसकी कुछ तारीख है, कुछ हिस्ट्री है, रिवायात है। ठीक है, यहाँ की जामे मस्जिद और मंछर झील बहुत मशहूर है। हाईलाइट करें जामे मस्जिद को और मंछर झील को भी हाईलाइट करें। यहाँ मकली का कब्रिस्तान है, इसे दुनिया के बड़े कब्रिस्तानों में शुमार किया जाता है। हाईलाइट करें मकली का कब्रिस्तान और दुनिया के बड़े कब्रिस्तान। सूबा सिंध का ज्यादातर रकबा बंजर और गैर आबाद है। ठीक है, बंजर आपको बताया था जो काश्तकारी के काबिल ना हो, जहाँ पे कुछ उगाया ना जा सके, उसे बंजर कहते हैं। ठीक है, और गैर आबाद यानी जहाँ पर आबादी ना हो। तो ये सिंध का ज्यादातर जो रकबा है, जो ज्यादातर इलाका है, वो बंजर है और गैर आबाद है। इसको हाईलाइट भी कर लें। जहाँ जहाँ आबपाशी के लिए पानी मौजूद है वहाँ फसलें होती हैं, यानी जिन जगहों पे आबपाशी के लिए जिन जगहों पे पानी मौजूद है वहाँ पर खेती बाड़ी की जा सकती है, फसलें भी वहाँ पर पैदा होती हैं। यहाँ आम, खजूरों और केले के बागात हैं। हाईलाइट करें आम, खजूरों और केले को। सिंध में लोग भेड़ बकरियां और ऊंट पालते हैं। हाईलाइट करें भेड़ बकरियां और ऊंट। और इसके अलावा सिंध को भी हाईलाइट कर लें। एमसीक्यूज में आपसे पूछा जा सकता है कि सिंध के लोगों का पेशा क्या है, तो आपको ये पता होना चाहिए। उसके बाद है सिंध में 3.5 करोड़ के लगभग लोग आबाद हैं। हाईलाइट करें 3.5 करोड़। ये भी एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है, सिंध में तकरीबन कितने लोग आबाद हैं। यहाँ की सिंधी टोपी और अजरक खास तौर पर मशहूर है। हाईलाइट करें सिंधी टोपी और अजरक को। अजरक एक खास किस्म की चादर होती है। ठीक है, वहाँ के इलाके की स्पेशलिटी है अजरक और सिंधी टोपी। ठीक है, तो वो खास किस्म की जो चादर है जो सिंध के लोग इस्तेमाल करते हैं उसे अजरक कहते हैं। तो ये दो चीज़ें जो हैं वहाँ की खास तौर पर मशहूर हैं, इनको हाईलाइट कर लें। सिंध के मशहूर शहरों में हैदराबाद, सखर, नवाबशाह, मीरपुर खास और लाड़काना शामिल हैं। ये सिंध के मशहूर शहर हैं, इन सब के नाम आप हाईलाइट कर लें। खैबर पख्तूनख्वा का पुराना नाम शुमाल मगरबी सरहदी सूबा था। हाईलाइट कर लें खैबर पख्तूनख्वा को और पुराना नाम शुमाल मगरबी सरहदी सूबा। ये भी आपसे पूछा जा सकता है ब्लैंक में भी या एमसीक्यूज में भी कि पुराना नाम क्या है खैबर पख्तूनख्वा का। इसका सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर है, यानी जो खैबर पख्तूनख्वा है उसका जो दारुल हुकूमत है वो पेशावर है। हाईलाइट करें पेशावर को। मर्दान, डेरा इस्माइल खान, एबटाबाद, हरीपुर और बन्नू इस सूबे के मशहूर शहर हैं। इन तमाम शहरों के नामों को भी हाईलाइट कर लें। ये भी पूछा जा सकता है कि खैबर पख्तूनख्वा के मशहूर शहर कौन कौन से हैं। यहाँ ज्यादातर लोग पश्तो जुबान बोलते हैं। हाईलाइट करें खैबर पख्तूनख्वा के लोग ज्यादातर कौन सी जुबान बोलते हैं, पश्तो जुबान। इसको भी हाईलाइट कर लें। खैबर पख्तूनख्वा के मशरकी हिस्सों हजारा डिवीजन, खास तौर पर एबटाबाद, मानसहरा और हरीपुर में हिंद को बोली जाती है। यानी खैबर पख्तूनख्वा के जो मशरकी इलाके हैं जिनमें हजारा डिवीजन भी आता है
اور خاص طور پر ایبٹاباد، مانسہرہ اور ہری پور آتے ہیں، وہاں پہ کون سی زبان بولی جاتی ہے؟ ہندکو زبان بولی جاتی ہے۔ ہندکو بھی ایک زبان کا نام ہے، جس طرح اردو، عربی، انگریزی، فارسی ایک زبانیں ہیں نا، اسی طرح ہندکو بھی ایک زبان ہے۔ آپ نے درہ خیبر کا نام تو سنا ہوگا، درہ خیبر کو بھی ہائی لائٹ کریں۔ اور درہ کا مطلب ہوتا ہے تنگ راستہ، یعنی پہاڑوں کے درمیان، دو پہاڑوں کے درمیان جو تنگ راستہ ہوتا ہے اسے درہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے درہ خیبر کا نام تو سنا ہوگا، یہ بھی اسی صوبے میں ہے۔ افغانستان جانے کے لیے اس پہاڑی درے میں سے گزرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ ہائی لائٹ کریں افغانستان کو اور پہاڑی درے کو۔ اس کی لمبائی 53 کلومیٹر ہے، ہائی لائٹ کریں۔ پوچھا جا سکتا ہے افغانستان جانے والے پہاڑی درے کی لمبائی کتنی ہے، تو آپ بتا سکتے ہیں 53 کلومیٹر۔ یہ صوبہ اپنے قدرتی نظاروں کی فراوانی کی وجہ سے بھی مشہور ہے۔ قدرتی نظاروں یعنی جو اس کے نیچرل سینز ہیں، سینریز ہیں، ان کی وجہ سے، اور ان کی فراوانی کہتے ہیں کثرت کو، بہتات کو، زیادتی کو بھی کہتے ہیں، یعنی کسی چیز کا بہت زیادہ ہونا۔ تو وہاں پہ جو قدرتی نظارے ہیں وہ بہت زیادہ ہے، بہت کثرت کے ساتھ ہے، اس وجہ سے وہ علاقہ ان خوبصورتیوں کی وجہ سے بہت زیادہ مشہور ہے۔ سوات اور کاغان کی وادیوں کا فطری حسن دیکھ کر انسان حیران رہ جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ ہائی لائٹ کریں سوات اور کاغان کو بھی۔ اور فطری حسن کا مطلب ہے اس کی قدرتی خوبصورتی جو ہے، نیچرل بیوٹی جو ہے اس کو دیکھ کر انسان حیران رہ جاتا ہے، دنگ رہ جاتا ہے۔ یہاں جھیل سیف الملوک اس قدر حسین و دلکش ہے کہ انسان اس کے مناظر میں کھو کر رہ جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ ہائی لائٹ کریں جھیل سیف الملوک کو۔ پوچھا جا سکتا ہے کہ وہ کہاں پر ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ اتنی خوبصورت ہے، اتنی حسین اور اتنی دل کو اچھی لگنے والی ہے، دل کو موہ لینے والی ہے کہ انسان اس کی خوبصورتی میں، اس کے خوبصورت مناظر میں کھو جاتا ہے، گم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ دنیا بھر سے آنے والے سیاح ان علاقوں کی سیر کرتے ہیں۔ سیاح ہوتا ہے بچوں یعنی جو سیر کرنے والے ہوتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے دنیا کے مختلف علاقوں سے لوگ ہمارے ملک کے جو شمالی علاقہ جات ہیں ان کی خوبصورتی کو دیکھنے، انہیں محسوس کرنے کے لیے دنیا بھر سے لوگ آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی ممالک میں بھی لوگ جاتے ہیں، جو خوبصورت کنٹریز ہیں، جہاں پہ قدرتی حسن بہت زیادہ ہے، نیچرل بیوٹی ہے، تو لوگ وہاں جاتے ہیں دیکھنے کے لیے۔ تو اسی طرح ہمارے ملک میں کیونکہ شمالی علاقہ جات جو ہے وہ بہت مشہور ہیں اپنی خوبصورتی اور قدرتی حسن کے حوالے سے، تو سیاح جو ہے خاص طور پر ان علاقوں کا رخ کرتے ہیں۔ سوات کی وادی اس قدر حسین و جمیل ہے کہ اسے پاکستان کا سوئٹزرلینڈ بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ سوئٹزرلینڈ جو ہے نا اس کو بھی ہائی لائٹ کریں اور سوات کو بھی ہائی لائٹ کریں۔ اب یہاں پہ سوئٹزرلینڈ کی مثال کیوں دی گئی ہے؟ سوئٹزرلینڈ جو ہے وہ بہت خوبصورت اور حسین ملک ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ تشبیہ دی گئی ہے کہ سوات جو ہے وہ بھی سوئٹزرلینڈ کی طرح ہی حسین ہے اور خوبصورت ہے اپنے قدرتی مناظر کی وجہ سے۔ نیکسٹ پیج پہ آ جائیے۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے لوگ اپنی مہمان نوازی اور جفا کشی کی وجہ سے شہرت رکھتے ہیں۔ ہائی لائٹ کریں صوبہ خیبر پختونخوا کو، مہمان نوازی اور جفا کشی کو، ٹھیک ہے؟ خیبر پختونخوا کے جو لوگ ہیں وہ بہت مہمان نواز ہیں۔ مہمان نواز کا مطلب ہوتا ہے مہمانوں کو وارملی ویلکم کرنا، ٹھیک ہے؟ ان کی خوب آؤ بھگت کرنا، ان کا خوش دلی کے ساتھ استقبال کرنا، ٹھیک ہے؟ اور جفا کشی کا مطلب ہوتا ہے سخت محنتی، ٹھیک ہے؟ سخت محنت کی وجہ سے وہ لوگ خاص طور پر مشہور ہیں، شہرت رکھتے ہیں۔ یہاں گندم، مکئی اور تمباکو کے علاوہ مختلف پھل بھی پیدا ہوتے ہیں۔ ان کو فصلوں کے ناموں کو ہائی لائٹ کر لیں، گندم، مکئی اور تمباکو، ٹھیک ہے؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں جو آپ کو ہائی لائٹ کرائی ہیں بچوں، ان کو آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے خاص طور پر بک ریڈنگ کی طرف ضرور توجہ دینی ہے، کیونکہ بک ریڈنگ 2 سے 3 دفعہ جب آپ کر لیتے ہیں تو کافی سارا آبجیکٹیو، کافی ساری بلینکس اور ایم سی کیوز جو ہیں وہ اسی بک ریڈنگ کے دوران ہی آپ کو یاد ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ آپ سارے مشکل الفاظ کی
रिटन प्रैक्टिस जरूर कर लिया करें, ठीक है। तो उम्मीद है कि आज का हमारा लेसन आपको यकीनन अच्छे से समझ आ गया होगा। कल मिलते हैं और मश्क कल इंशाल्लाह करेंगे। थैंक यू।